बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये है ज़िंदगी के साथ, मैं हूँ सायरा कबीर। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, क्योंकि आज का जो टॉपिक है ना वो एक ऐसा टॉपिक है जिसको मैं कई दिन से चाह रही थी कि मैं कर सकूँ। बहुत अरसे से सोच रही थी मैं करूँ, लेकिन सब ये कह रहे थे कि हम तो ऐसा करते नहीं हैं, तो हम कैसे कर सकते हैं। आप सोच रहे होंगे मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रही हूँ। मैं बिल्कुल शादी ब्याह के बारे में नहीं बात कर रही, लेकिन हाँ, आज मैं बात कर रही हूँ जादू टोनों के बारे में, जिन्नात के बारे में। आप बोलेंगे ये क्या बात हुई। एक्चुअली हुआ ये, मैंने सोचा कि इसकी एक्चुअल हकीकत क्या है। हम यहाँ पे किसी बाबे को बुला के जिन भूत नहीं निकाल रहे, या हमारे पास कोई जिन भूत नहीं है, लेकिन आपने यकीनन देखा होगा, सुना होगा लोगों से कि जब भी कोई प्रॉब्लम आती है तो वो बोलते हैं आपके ऊपर जादू है। हाँ, एक तो मुझे लगता है दुनिया में हर किसी के ऊपर जादू हुआ होता है। अगर आपके पास नौकरी ना हो तो जादू हुआ हुआ है, आप बीमार हो तो जादू हुआ हुआ है, आप के घर के कोई मसले मसाइल चल रहे हो, लड़ाइयाँ हों तो जिन्नात होगी। तो एक्चुअली जिन की हकीकत तो हम सबको पता है, कुरान में सूरह जिन है, उसको हम डिनाई नहीं कर सकते। जादू भी बोला गया है, बताया गया है, होता है बिल्कुल। रसूल खुदा पे जादू हुआ था, तो वो सब तमाम चीज़ें तो हैं, लेकिन क्या हमने अपनी वीकनेसेस, अपने फेलियर्स को इनके साथ एट्रीब्यूट करके अपने ऊपर से एक कहते हैं ना ब्लेम शिफ्ट कर लिया है। हमने अपने कमज़ोरियों को एक शुगर कोट कर दिया है इन चीज़ों से। ये दिमाग है सोचने वाला, सोचेगा ज़रूर। बहुत सारे लोग हैं चले जाते हैं किसी एवं ही बाबाओं के पास, पीरों के पास, उनसे दम वम करवा लेते हैं, पता नहीं क्या दम होता है, तावीज़ें ले लेते हैं, उसमें पता नहीं कुछ लिखा हुआ होता है भी कि नहीं लिखा हुआ होता है। बहुत सारी बातें होती हैं, फिर इसको वो एक्सप्लॉइट भी करते हैं, मिसयूज़ भी करते हैं। काफ़ी मसले मसाइल देखने में भी आए हैं, आप लोगों के सामने भी दिखाए होंगे हमने। न्यूज़ चैनल से बहुत ख़बरें होती हैं, बहुत सी ऐसी बातें जो कि बहुत डिस्टर्बिंग हो जाती हैं। इन तमाम चीज़ों के हवाले से आज मालूम करेंगे, और इनकी एक्चुअल ग्राउंड रियलिटी क्या है, इसकी हकीकत क्या है, आखिर जिन होते कौन हैं, कहाँ होते हैं, क्या इंसान को सच में नज़र आ सकते हैं, क्या वो इंसान को सच में तंग करते हैं, जादू अच्छे होते हैं, कोई अच्छा जादू हो सकता है, ये सारे जादू बुरे होते हैं। आप अमल कराना, कहते हैं ना अमल कराया, अच्छे काम के अमल भी होते हैं। बहुत सारी कन्फ्यूजन्स हैं जो आज हम अपने शो में दूर करना चाहेंगे, तो देखिएगा, बिल्कुल बहुत गौर से सुनिएगा हमारी बात। कोई सवाल करना चाहें तो ज़रूर करिएगा। मिलवाऊंगी अपने थाई शेफ से, लेकिन एक ब्रेक के बाद, तो कहीं ना जाएगा। मिलेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। स्टे विद अस, वी विल बी राइट बैक। वेलकम बैक टू ये है ज़िंदगी। जी हाँ, आज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। मैं बहुत अरसे से सोचा हुआ था ये करूँगी, और फाइनली मैंने कर लिया है। तो इसलिए आज मैं अपने दिल की तमाम सवालात पूछूंगी। थोड़ी हंसी भी आएगी मुझे ऑफ कोर्स, क्योंकि आपको पता है ऐसी चीज़ों पे यकीन पूरा है, लेकिन जहाँ पे कहानियाँ बन जाती हैं ना, वहाँ पे हंसी आती है। आई एम श्योर आपको भी आती होगी। कहते हैं पढ़े लिखे हैं आप, ऐसी बातें ना करें। कहीं कहीं पे असली हकीकत में भी जिन्नात भी होते हैं, जादू भी हो जाते हैं। उस हवाले से भी जानेंगे कि सिर्फ मजाक के हद तक नहीं हो, लेकिन हकीकत को जान कर, क्योंकि वही है ना, जो चीज़ आपको नहीं पता होती है उससे आपको खौफ होता है, अनसर्टेनिटी होती है तो आपको डर लगता है। जब आपको किसी चीज़ के बारे में पता चल जाए तो दैट्स ऑलवेज बेटर। आप उसकी कहानियाँ मन घड़क नहीं बनाते, और ना ही मन घड़क कहानियाँ सुनते हैं या यकीन करते हैं। ये तमाम बातें तो चलती रहेंगी। बहुत सारे परसेप्शन भी है जादू के हवाले से या जिन्नात के हवाले से, वो भी बातें करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको पता है कि हम खाना पहले खाते हैं, खाना बनाते पहले हैं, खाते फिर हैं, और साथ साथ बातें भी करते हैं। तो लेट्स वेलकम विद अस, लाइक एवरी डे वी हैव आवर थाई शेफ विद अस। लेट्स वेलकम सलमा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ You can call me you can call me คุณป้า คุณป้า Yes What is คุณป้า Auntie อ๋อใช่มาคุณป้า คุณป้า คุณป้า Yes Okay คุณป้า คุณป้า What are we making today I'm making a แกงเขียวแกงเผ็ดเนื้อค่ะ แกงเผ็ดเนื้อ แกงเผ็ดเนื้อ แ
कैन पेट नुआ बीफ रेड करी वाह सुकून अल्लाह वेरी गुड बीफ रेड करी बना रहे हैं आज कैन पेट नुआ आज के तो मुश्किल नहीं है नाम वैसे हाँ इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट आज थोड़ा आसान है हाँ आज अच्छा है नाम गुड आई गॉट इट ซอสที่นั่น only ที่แกงเผ็ดเนื้อ कैन पेट नुआ अच्छा नाउ कैन पेट नुआ विच इज़ बेसिकली बीफ है रेड करी के अंदर बनना कैसे है वो जानेंगे ताकि जल्दी जल्दी हम अपनी गुफ्तगू को भी आगे बढ़ाएंगे साथ साथ पैन एज यूजुअल अभी हम चूल्हा जला दिया हमने हमारे पास रेड करी मसाला है बीफ है और फिश सॉस है और चिकन क्यूब है और चीनी है और बैंगन है ऐसे डालना है एप्पल मगर एप्पल नहीं है कोई बात नहीं बैंगन डाल लो एप्पल एप्पल और छोटा वाला दाना ना मटन की तरह अच्छा ओके एप्पल तो ये या तो वो नहीं तो बैगन डाल दें हमारे पास बैगन है बहुत आराम से मिल जाता है वैसे और ये कोकोनट मिल्क ठीक है फिर हमारे पास यहाँ पे वही सारे जो आपकी गार्निशिंग के लिए फिर ऊपर ये लाल मिर्ची करी पत्ता हाँ ये स्वीट बासली ना बेसिल के लीव्स है ठीक है और ये ग्रीन मकरूद हाँ अच्छा ये दिखा दें ये बेसिकली लेमन लीफ है ये रहा नींबू के पत्ते ये रहे नींबू के पत्ते दूसरा नींबू है ऐसा खट्टा वाला नींबू नहीं है वही भी खत्म दूसरा ठीक है जबरदस्त अभी मैं पहले कुकिंग ऑयल डाल लो थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डालो जस्ट ताकि नीचे पैन रेड करी ग्रीन करी थोड़ा बहुत मिलता है ठीक है मसाला खल्ला अलग है बस जी और ग्रीन करी इसमें ग्रीन खल्ला होता है बिल्कुल ये रेड करी और ये मिलता है रेड करी मसाला भी मिलता है ग्रीन करी मसाला भी मिलता है बिल्कुल सही ये कितने डालने हैं हमें मैं 2 चम्मच डाल लेगा सही है और इसको फिर भूनेंगी है ना जब तक आप ये करेंगी मैं आपसे एक सवाल पूछ सकती हूँ बहुत सारे लोग जानते हैं अगर वैसे आपको यकीन है जिन भूत पे यकीन है यकीन नहीं है मगर मेरा मतलब है पक्का यकीन नहीं है खाली सुनती बातें सुनने सोता लेकिन बड़ा तक में सुनती और जब मैं सोती अम्मा बहुत डराती है जिन बाबा हाँ बहुत डराती है व्हाट अबाउट मैजिक जादू पे बिलीव है आपका मैजिक जादू मुझे लगता है सच्ची है हाँ थाईलैंड में होते हैं इधर भी होता है अंग्रेज लोग भी होता है हम टीवी नहीं दिखा रहे हर जगह होता है पता नहीं ड्रामा होता है कोई पैसा कमाएगी जादू बोलेगी कोई सच्ची बोलेगी मगर मेरे दिमाग में होता है ना अगर सच्ची जादू होता है ना जी वो जादू वाला अपने क्यों नहीं बनाए जादू बनाओ ज़्यादा पैसा आ जाओ हर चीज आ जाओ अगर वो इतना बड़ा जादूगर है तो वो अपनी जिंदगी के हालात क्यों नहीं सही कर रहा है वो क्यों अपने पास पैसे नहीं लेकर आता है गुड क्वेश्चन ना क्या आप सोते वो आप उसके पास जा रहे हैं अपने लिए रोजी के लिए अपने लिए नौकरी के लिए तो वो खुद भी कोई ऐसी काम अपने ऊपर अपने लिए कर ले वेरी गुड आइडिया आई लाइक दैट कितने अच्छा होता है आपने बनाओ अच्छा आपने कराची में दीवारों में लिखे हुए चीजें देखी हैं दीवार ने लिखा दीवार पे जो वॉल चॉकिंग होती है और दीवार पे लिखा होता है नंबर लिखा होता है हाँ लिखा बाबा सो एंड सो बंगाली हाँ दिखाया मैंने दिखाया उस पे अजीब अजीब लोगों की कहानियाँ होती है ना हाँ ऐसा जादू जो सर चढ़ के बोले और क्या होता है मेरे दिमाग में मैं क्या सोचती पता है मैं बोला ये होता है ना लोग जो भी तकलीफ होता है अंदर बहुत प्रॉब्लम होता परेशान होता कहाँ जाओ लोग जो भी बोलिए बाबा वही करेगा ये बाबा वो करेगा सारा अपने पैसा बाबा खर्च के बजाय वो अपने परेशान खत्म नहीं होता सही बात है वो उस पैसे को वेस्ट करने के बजाय अपनी ज़िंदगी के मसलों को हल करने में लगा ले वो ज़्यादा बेहतर होगा क्या तू किसी को पसंद कर लो प्यार कर लो वगैरह मेरी लिए ना जादू हमारा अपने साथ है हम सब है अपने हम अच्छा काम करो लोग हमको प्यार करेंगे ठीक है हम बुरा काम करो लोग हमको नफरत करें बाबा के पास जाना भी ज़रूरी नहीं है देखा बिल्कुल सही कह रही हैं वो जो होते हैं ना महबूब आपके कदमों पे तो प्लीज़ आपको अपनी कदमों पे लेकर आना तब एक अच्छे इंसान बन जाएं और अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो फिर आप उसको उस तरीके की इज्जत दें आप
राइट वे अपनाएंगे तो आपको आपकी मोहब्बत या आपके जिससे आपको शादी करनी वो वैसे ही मिल जाएंगे। जादू कराने की ज़रूरत नहीं है, किसी का घर ख़राब करने की ज़रूरत नहीं होगी। आई मीन पॉजिटिव आप ज़िंदगी में को पॉजिटिव लेकर चलेंगे तो सब सही होगा। सही बात है ना? सही। हाँ, सब प्यार भी होगा, मोहब्बत भी होगी, और जो चीज़ नहीं है वो समझो आपके लिए बेहतरीन ना हो। आई मीन इंसान अपने लिए बेहतर नहीं समझता, जो करता है अल्लाह जो चाहता है आपके लिए वो बेहतरीन होता है। अच्छा, यहाँ पे इन्होंने जो रेड करी मसाला भुना था उसके अंदर बीफ भी डाल दिया, और पहले रेड करी मसाले के अंदर उन्होंने कोकोनट मिल्क डाला था, मसाला बनाया था। आहिस्ता डालना होता है, आहिस्ता थोड़ा करके डालना है, जब तक ये। और बीफ को भी पकाया है इन्होंने, और अभी भी डालते जा रही हैं थोड़ा कोकोनट मिल्क, तो बहुत क्रीमी सा बन रहा है। देखो ऑयल ऊपर आ रहा है जी, तेल ऊपर आ रहा है। जब मसाला अच्छी तरह भुन जाता है तेल ऊपर आता है, एग्जैक्टली वही हुआ हुआ है। अभी मसाला हो गया है सही, हम थोड़ा गैस तेज करेंगे। अच्छा, क्योंकि सलमान जी कब क्या था? कापुन? แกงเผ็ดเนื้อ नहीं, आंटी को क्या कहते हैं? ป้าตุน पातुन। ป้าตุน पातुन। คุณป้าโอเคอยู่ก็คุณป้าคุณป้าआप किसके को बोल सकती है? आपका खाला बड़ा खाला की तरह है ना। और क्योंकि हम बाहर पे जाओ थाईलैंड ना, किसी को नाम को नहीं जानती है, คุณป้า बोला คุณป้า ठीक है, कोई คุณ बुरा ป้า नहीं मानता है คุณ คุณป้า मैजिक को, जादू को थाई लैंग्वेज में क्या बोलते हैं? เขาเรียกอะไรวะจาตู้ไสยศาสตร์ไสยศาสตร์ सही है? ไสยศาสตร์ सही है ศาสตร์ด और जिन को घोस्ट ำผี भी ผี फिर आ रहे हैं, भाग जाए आप लोग। कहीं नहीं, ज्यादा नहीं भागेगा दूर, जल्दी से जाके चाय कॉफी ले, वापस आ जाएगा। हम किचन मिलेंगे में चुप छोटे से जाओ, break के किचन बाद। में चुप जाओ, चाय पी के आओ। हाँ, जल्दी जल्दी से, आओ। और कहीं ना जाओ। We'll be back right after a short break. Stay tuned. वेलकम बैक टू ये है ज़िंदगी। जी हाँ, अभी भी खांसी थोड़ी हो रही है मुझे तो आई एम रियली सॉरी, लेकिन अब क्या करें, अगर थोड़ी आवाज़ बदल जाए, ये बिल्कुल भी ना सोचेगा कोई जिन विन का साया है मेरे ऊपर, ऐसा कुछ भी नहीं है, सिर्फ गला ख़राब है। ये तमाम चीज़ों के बारे में तो बात करते ही जाएंगे, लेकिन ऑफ कोर्स हमेशा की तरह आप सोच रहे होंगे मेरे मेहमान आ चुके हैं, लेकिन मेहमान से पहले हमारे जो घर पे लोग हैं वो आ चुके हैं। तो जी हाँ, लेट्स वेलकम विद अस वी हैव आवर नानी विद अस। तो नानी से मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। नानी, जादू जिन पे यकीन करती हैं? बिल्कुल। जिन्नात अलग है, जादू अलग है? हाँ, दोनों चीज़ें अलग अलग है। अच्छा, हाँ। कभी देखा है किसी, अच्छा पहले जिन्नात के बारे से बात करते हैं, कभी जिन्नात के साथ इनकाउंटर हुआ है आपका? नहीं। अच्छा, पहले मैं अपने यकीन की बात कर लूँ कि मुझे यकीन क्यों है। हाँ। जिस चीज़ का जिक्र कुरान पाक में आ गया उस पर हमारा यकीन है। बिल्कुल। उससे आगे हम फिर हमारी सोच बिल्कुल गलत है कि हम उसके ऊपर कोई क़यास आराई करें। बिल्कुल। तो कुरान में जिन्नात का भी जिक्र है और जादू का भी जिक्र है, तो इस पे दोनों पे यकीन है मेरा, इसलिए यकीन है नानी का। ठीक है, लेकिन लोग जो इस तरह बातें करते हैं कि हमारे घर में जिन हैं और हमारे ज़िंदगी के मसले मसाइल इसलिए क्योंकि जिन्नात हैं, जिन्नात का साया है। जिन्नात होते हैं और अच्छे बुरे दोनों होते हैं। जैसे इंसान अच्छे और बुरे होते हैं, ऐसे जिन्नात भी अच्छे और बुरे दोनों होते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे हम इंसानों के साथ रवैया रखते हैं, बिहेवियर रखते हैं कि अच्छा रवैया रखेंगे तो वो हमारे साथ अच्छे हो जाएंगे, और अगर हम बुरा रवैया रखेंगे तो वो बुरे हो जाएंगे। अच्छा नानी, में एक सवाल आपसे, हम जब दुनिया में बात करते हैं लोगों से, हर इंसान के घर में मसले हैं। बिल्कुल राइट। हाँ। हर इंसान, कोई ऐसा इंसान नहीं हो जिसके घर में मसले ना हो, चाहे वो सास के साथ हो, चाहे बहन भाइयों के साथ हो, माँ बाप के बीच में हो, अब XYZ फाइनेंशियल क्राइसिस हो, कोई भी बीमारियाँ हो, सबके साथ कुछ ना कुछ लगा हुआ होता है। अब कोई भी बाबा आ जाए और कोई भी एक, कहते ना, एक ऐसी हवा में तीर चला ले, कुछ कह दे ऐसे ही कि आपकी नौकरी में मसले, तो वो इंसान सोचने में मजबूर होता है कि हाँ शायद कहीं पे नौकरी में मसले आ रहे हैं मेरे। वो एक दो इंस्टेंस अपनी ज़िंदगी के देखेगा कि अच्छा हाँ मेरे बॉस ने मुझसे नाराज़गी दिखाई थी, या हाँ मेरी प्रमोशन नहीं हुई, और वो उस बात को पकड़ के बोलेगा कि हाँ वो तो फिर वो एकदम से उसको एक्सप्लॉइट करता है, उसकी इस कमज़ोरी को, कि तुम पर किसी ने जादू कराया हुआ है। ये चंद एक शोबदेबाज होते हैं जो फेस रीडिंग जानते हैं
वो सीख लेते हैं। सच्चे लोग कौन होते हैं जो अब ये सच्चे लोगों की पहचान तो बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि अगर हम मेजॉरिटी में देखें तो यूजुअली ये 2 नंबर लोग हमारे जो आपने बात की कि मसले, तो हम ये सोचें कि ये जिन्नात की वजह से हैं या जादू की वजह से, तो देखिए पहले तो हमें अपना काम पूरा करना चाहिए। हम अगर जॉब कर रहे हैं तो हमें जॉब की जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी करनी चाहिए। घर में हाउसवाइफ हैं तो उसके जो ज़रूरियात हैं वो हमें पूरी करनी चाहिए। अब सास ससुर हैं या नंदे हैं या शौहर है या बहन भाई हैं, उन सब से जो रिलेशन है उनके हिसाब से जो हमारे फ़राइज़ हैं हमें वो पूरे तौर पे करने चाहिए। कर लिए उसके बाद अगर हमारे साथ कोई प्रॉब्लम आती है तो फिर उसके ऊपर सोचने के लिए दुआएं हैं, तिलावत है, वो सब करना चाहिए। क्योंकि और किसी के पास जाने से बेहतर ही है कि आप कुरान पढ़ें, तिलावत करें, इनकी आयतें हैं, वो किसी से भी आलिम से आप पूछ लें, वो आपको बता देगा, आप उसकी तिलावत करें, उससे आपके सारे मामलात हल हो सकते हैं। नानी आपने कभी किसी पे जादू कराया? अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह ताला ईमान की सलामती के साथ अपने पास बुलाए। नानी इस वाले में तो नानी बहुत डांटने वाली थी, क्या बात कर रही हो? तो क्योंकि जादू करना भी एक मोनोटोन में जवाब दिया है मुझे, मैं सोच रही थी एक बहुत जोरदार सी डांट पिटने वाली है, क्योंकि जादू करना और करवाना दोनों गुनाह है, बिल्कुल सही, ईमान से खारिज है। बिल्कुल सही बात हम मुसलमान हैं और हमें ये काम नहीं करना चाहिए। बिल्कुल। अब मैं ज़रूर आपसे एक सवाल ज़रूर छोड़ के जाऊंगी हमारी सलमान आंटी की तरफ कि वो लोग जो करते हैं वो कहाँ से कराते हैं, उनको कहाँ से मिल जाते हैं कराने वाले, और जो जिनके पर हो जाती है वो बेचारे उनको निकालने वाला या ख़त्म करने वाला कोई मिलता क्यों नहीं है, ये ज़रूर बताइएगा। सलमान आंटी कहाँ तक पहुँचे हम? मैं तो होने वाला है, मैं आपको वेट करती है। अगर आप भी देख लो, आप अपने घर में जाओ, पकाओ। तो मेरा अभी मसाला हो गया है, करी हो गया, रेड करी हो गया। अभी मैं डालेंगी, बीफ तैयार हो गया, मसाला मिक्स हो गया। अब मैं डालेंगी कोकोनट क्रीम। ठीक है, अब सारा डाल देंगे? ओके, सारे डाल लेगा। शुरू में थोड़ा थोड़ा डालना है हमें, और उसके बाद आखिर में जब पक जाए तो सारे डाल के, और मैं पानी भी डाल लेगा। ये हो गया। अब ठीक है, बैंगन भी जाएगा, बैंगन भी डाल रहे हैं हम, सही है। बिल्कुल ठीक है। ये चिकन क्यूब भी चला गया अंदर। शुगर फॉर टेस्ट, शुगर भी ठीक है। जब बैंगन डाला उसके बाद हमें चिकन क्यूब भी डाला, फिश सॉस भी और चीनी भी। अब फिश सॉस डालना है। अब थोड़ा ढाक दे इसको, ताकि पक जाए। बैंगन कितनी देर में पकेगा? बैंगन जल्दी पक जाएगा। अच्छा। और अगर आपको ध्यान नहीं होता है, ऐसे पानी और मसाला बॉईल हो जाएगा, इसको छोड़ दे, ढक्कन बंद लग दो, बैंगन ऐसे नरम हो जाते हैं। ठीक है। सलमान जी थोड़ा सा इसका जो ढकना है उसको प्रॉपर तरीके से बंद करना है या थोड़ा, अच्छा प्रॉपर पूरा बंद करना है। ठीक है। अच्छा, बैंगन पानी छोड़ेगा? हाँ छोड़ेगा, थोड़ा सा। और इन्होंने तकरीबन मीडियम फ्लेम रखा। आप एक दफ़ा फिर रिपीट करेंगी पूरी रेसिपी को? हाँ, पहले आपको थोड़ा कुकिंग ऑयल डाल लो। ठीक है। रेड करी पेस्ट डाल लो, थोड़ा मिक्स कर लो, फिर थोड़ा कोकोनट क्रीम डाल लो साथ में, और थोड़ा मिक्स कर लो। ठीक है। और फिर बीफ डाल लो। बीफ मिक्स कर लो, आहिस्ता गैस चलाओ। ठीक है। फिर थोड़ा और कोकोनट क्रीम डाल लो, मिक्स कर लो, आहिस्ता गैस। ठीक है, सही, ताकि बीफ अच्छी तरह पक जाए। हाँ, जब पक जाएगा आप कोकोनट क्रीम डाल लो, बैंगन डाल लो, फिश सॉस डाल लो, ये जो भी रखा है जी। और एंड में ये मिर्ची और नींबू के पत्ता और बेसिल के पत्ते। हाँ, बस खत्म। ये गार्निशिंग में ऊपर में अलग से डालना है। हाँ ठीक है, ज़बरदस्त। और अगर आपको और सॉस चाहिए ना, आप फिश सॉस और ऊपर डाल लेना। अगर सादा मिर्ची चाहिए ना, आप ऐसा तरीका कट के ऊपर लगा लो। ओके। मैं अंदर सादा मिर्ची नहीं डालना,
क्योंकि ये ऊपर बड़ा लोग के खाना चाहिए जब खाते वक्त, इस पे उठा लेना। सही है, ठीक बच्चे है। लोग के नहीं। सही, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ज़बरदस्त, एक्सेलेंट। तो इसको कितना टाइम लगेगा अभी आंटी? होने वाला है। होने वाला है, ठीक है, ज़बरदस्त। फिर हम नानी की तरफ वापस एक दफ़ा आ जाते हैं। नानी सवाल छोड़ के गई थी। हाँ बिल्कुल, आपने सवाल छोड़ा था कि लोग कैसे मिल जाते हैं और कैसे जाते हैं। देखिए, इनमें 99% जो हैं वो जाली होते हैं, साइकोलॉजी से खेलते हैं। और हमारे टीवी प्रोग्राम्स भी इसके ऊपर कितने सारे हो चुके हैं, जिसकी वजह से कितने नुकसान होते हैं, ख़वातीन को भी, मर्दों को भी होते हैं। लेकिन फिर भी हम अपने मामलात को, वो लोग जो तन आसान होते हैं, जो अपने आप को दुरुस्त नहीं करना चाहते, अपने मामलात को नहीं सही करते, वो बाबाओं के पीछे भागते हैं। उन लोगों से मैं ये कहूँगी कि वो ये काम छोड़ दें और अपने अमल को सही करें। लेकिन नानी, आपको लगता नहीं कि जादू करने वाले बहुत ज़्यादा हैं और ख़त्म करने वाले कम मिलते हैं? करने वाले भी होते हैं, देखिए करने वाले भी हैं। आसान होता है करना? ये तो मुझे नहीं पता, ना मैं कभी इन लोगों के पास गई हूँ और ना ऐसे मामलात मेरे हुए हैं। रूहानी मामलात हर किसी के साथ हो जाते हैं, तो उसमें यही कुरान की तिलावत आप करें, आयत हैं। सबसे ज़्यादा देखिए, हमें रात को सोते हुए अपने आयतल कुर्सी पढ़ के हिसार करके सोना चाहिए, और सुबह जब आप अपने घर से बाहर निकले तो भी आयतल कुर्सी पढ़ के हिसार करके। तमाम मसनून दुआएं हमें इसीलिए बताई गई हैं कि इन मुश्किलात और आफात से बचाएं। तो हमें ये पढ़ के बाहर निकलना चाहिए, अपना हिसार करके निकलना चाहिए, ताकि ना कोई जादू असर कर सके, ना कोई जिन्नात असर। क्या बात है आंटी। चूँकि मेरे पास वक्त बहुत कम है, तो आपका अगर ये हो गया डिश तो हम निकाल, मेरे को हो गया रेड बीफ करी जो है ये हो चुका है, ये आपको निकाल के दिखाएंगे अभी। ये एन में है, ठीक है, रेड मिर्ची डाल लो। और साथ ही आंटी आप अपना मैसेज भी देना चाहेंगी तो मैसेज भी दे दीजिएगा प्लीज़। अगर आप लोग के थाई खाना पसंद होता है, आपको हर चीज़ मिल जाएगा इधर कराची में, बड़ा स्टोर में, और बहुत आसानी पकाएगा। क्या बात है, ब्रिलियंट। बहुत आसानी है, बहुत ही सारा खाना है। अगर आप चाहिए, मैं बहुत ही ज़्यादा आसानी और मज़ेदार के थाई खाना आपको दिखा देंगे। ज़बरदस्त। अगर कोई रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, कोई स्पेशल खाना, कोई स्पेशल डिश आप चाहते हैं थाई डिश जो बनाएं आंटी, तो ज़रूर बताइएगा। हमारे पास थाई शेफ़ मौजूद है, वो आपको बनाना सिखाएंगी। थैंक यू सो मच आंटी। अब आप उसको डिश आउट कर रही हैं? नहीं, अभी हो गया, मैं खाना निकाल लेंगी। जी निकाल लें, बिल्कुल आप निकाल आप भी खा लेना। बिल्कुल खा लेंगी, टेस्ट कर लो और बताती हूँ। और नानी आपको भी। बिल्कुल, मैं भी खाऊंगी। चले जी, ये निकालने वाली हैं। साथ साथ हमने मैसेजेस भी ले लिए हैं। नानी कुछ मैसेज लास्ट दे कहना चाहेंगी लोगों को? बस लास्ट मैसेज यही कहूँगी आज के टॉपिक के हवाले से कि अल्लाह पे यकीन रखें, उसकी किताब पे और उसके रसूल पर। जो उन्होंने बताया हमें, उन तरीक़ों पे अमल करें, नमाज़ पढ़ें, तिलावत करें और मसनून दुआएं सब याद करें, और उनको बाकायदगी से अपने साथ रखें और उनका बाकायदगी से इस्तेमाल करें। ज़बरदस्त। आप हर मुसीबत से, हर परेशानी से बच जाएंगे। ब्रिलियंट। थैंक यू सो मच नानी, आपका बहुत शुक्रिया। आंटी आपकी तरफ आते हैं, आपने डिश आउट कर लिया है? आंटी नहीं बोल लो। ओ कुनपा यू जब डन? आप थाईलैंड में जाओगे है ना, बड़ा उम्र लोग के कोई भी है, अगर आप रास्ता भूल गए या खुश भी हो, कुनपा बोलना, आपको बता देंगे। सही, जबरदस्त। क्योंकि हर एक हम इनको नाम तो नहीं मालूम ना। बिल्कुल ठीक। मगर छोटी उम्र होता ना, खुन्ना कुनपा, बड़ा उम्र ऐसे में ऐसे नानी। कुनपा कपुनका। ขอบคุณค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ทำอาหารอร่อยๆกินด้วยนะ เดี๋ยวป้าจะไปกินด้วยแมว अगली दफा सब टाइटल चलाएंगे, हमें चलना एक ब्रेक की तरफ। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। वी गोइंग टू टेक अ वेरी शॉर्ट ब्रेक। या कहीं मत जाएगा, वी बी बैक राइट आफ्टर दिस। वेलकम बैक टू ये है ज़िंदगी। हमारे साथ हमारे मेहमान आ चुके हैं, मिलवाती हूँ आपको।
ان کو بھی اگین مہمان کہنا اچھا نہیں لگتا ہے کیونکہ دونوں ہی گیسٹ ہمارے پاس ماشاءاللہ اتنی دفعہ آتے ہیں اور ہم اتنا کنسلٹ کرتے ہیں ان سے کہ وہ بالکل ہمارے گھر کے فرد کی طرح ہو گئے ہیں. تو سب سے پہلے مہمان لیٹس ویلکم وتھ اس وی ہیو مفتی نور رحمانی صاحب. السلام علیکم. کیسے مفتی صاحب؟ الحمدللہ. تھینک یو سو مچ. آپ آئے. ساتھ ہی ہمارے ساتھ ہمارے ویری اسٹیم گیسٹ لیٹس ویلکم وتھ اس وی ہیو آغا عباس صاحب. السلام علیکم. کیسے آغا عباس صاحب؟ وعلیکم السلام. الحمدللہ. آج کا ٹاپک کیسا لگا آپ لوگوں کو؟ پہلی دفعہ سائرہ کبیر کے شو میں جنات اور جادو کے بارے میں بات ہو رہی ہے. یہ میں تو ہر جگہ بولتی میں تو جادو ٹونے پہ شو ہی نہیں کرتی نا. آج میں نے بھی کیا ہے. سوچے ایسا دن نصیب ہونا تھا, کبھی سوچا تھا؟ ویسے میں آغا صاحب سے یہی بات ہی کر رہا تھا. میں نے کہا ڈان نیوز پہ ابھی ہیں ایک ہی ساتھ گاڑی میں آیا تو میں سوچ رہا تھا, میں نے کہا ڈان نیوز پر جنات کے حوالے سے سوچے. بھی جو لوگ دیکھ رہے ہوں گے وہ سوچیں گے شاید ابھی ان کا سیٹ ہلنے والا ہو, کہیں سے کدھر سے کوئی جن ون نکل گیا. نہیں, ایسا کچھ نہیں کرنے والے ہم بالکل ایسی حرکت نہیں کریں گے. جیسے آپ لوگ جانتے ہیں ہم ہمیشہ اپنے شو کو ایز انفارمیٹیو ایز وی کین بنانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر انفارمیشن پہنچائیں گے, اصل حقیقت بتانا ضروری ہے کیونکہ آف کورس یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. بیسک فرق کیا ہے وہ جانیں گے. مفتی صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں ہم. سب سے پہلے تو مجھے آپ بتائیں جنات کے حوالے سے کہ جنات کی اصل حقیقت کیا ہے, جن ہوتے کیا ہیں؟ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم الامین الرؤوف الرحیم. تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے اور درود و سلام ہم سب کے آقا حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. آپ نے سوال کیا کہ جنات کیا ہیں, جنات کی حقیقت کے حوالے سے سورہ زاریات آیت نمبر 56 کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس, اور ہم نے پیدا کیا انسانوں کو اور جنات کو الا لیعبدون, اپنی عبادت کے لیے. تو اس آیت سے معلوم چلا کہ کائنات کے اندر کئی جو مخلوقات ہیں اس میں سے دو سپریم مخلوقات ہیں, ایک ہے انسان اور ایک ہے جنات. یہ یاد رکھیے گا کہ عربی کے اندر ایک قاعدہ ہے کہ جب دو نون ایک ساتھ آ جائیں تو وہ معنی چھپے ہوئے کے دیتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, جو سامنے کے آشکار نہ ہو کسی کے سامنے. جیسے جہنم, جنت, جن, یہ چھپی ہوئی چیز, جنین, ٹھیک ہے نا, یعنی کہ چھپی ہوئی چیز. تو جنات کا معاملہ یہ ہوا جن کا کہ وہ چیز چھپی ہوئی ہے, نظروں سے اوجھل ہے, نظروں کے سامنے نہیں آتی. بالکل صحیح. ایک بات یاد رکھیے گا آپ بہن, جو چیز چھپی ہوئی ہو نا, جو آپ کے سامنے نہ ہو, تو مختلف پرسیپشن اور پریزمپشنز ہوتے ہیں. آف کورس, ٹھیک ہے نا. کوئی کسی سیناریو میں بات کر رہا ہے, کوئی کسی سیناریو میں بات کر رہا ہے. ایگزیکٹلی. دو مخلوقات ہیں جو افضل ہیں, ٹھیک ہے, طاقتور بھی ہیں. اب کون سی مخلوق زیادہ طاقتور ہے اور کون سی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پیاری ہے؟ تو قرآن میں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, اور کہا آپ کے رب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرشتوں سے, اللہ نے کہا کیا, انی جاعل, میں بنانا چاہتا ہوں اپنا اسسٹنٹ, اپنا خلیفہ, فی الارض, زمین میں. کس کو؟ انسانوں کو. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور پھر قرآن مجید فرقان حمید کے اندر لقد کرمنا بنی آدم, تحقیق کہ ہم نے انسانوں کو دنیا میں فضیلت دی. بالکل ٹھیک ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبوب اور فضیلت والی جو کلاس ہے وہ کون ہوئی؟ انسان ہوئے. اب جنات کے جو معاملات ہیں بالکل جن ہوتے ہیں, اس میں ایک حقیقت ہے, ٹھیک ہے, مگر لوگ جو ہیں وہ اپنے ذہن سے سوچتے ہیں اور مختلف قسم کے نظریات جب اس میں داخل کر دی جاتے ہیں. بر صغیر کے اندر ہم جن کے ساتھ رہیں وہ ہندوستان میں سے پارٹیشن سے پہلے, تو وہاں دیوتاؤں, دیوی اور وہ ہندو دھرم کے اندر بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو وہ اپنا بھگوان یا دوسری چیزیں مانتے ہیں, ان سے جب وہ کنیکٹ کرتے ہیں نا ہمارے مسلمان بھائی. اچھا ایک بات یاد رکھیے گا بہن, نہ اسلام میں بھوت کا کوئی کانسیپٹ ہے, بھوت نہیں ہوتا کچھ, ہاں, نہ اسلام میں بدرو کا کوئی تعلق ہے. اچھا, ہم یہ کہتے ہیں نا کہ بدرو آ گئی یا بھوت آ گیا, اسلام میں اس کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. یعنی بھٹکی ہوئی روح نہیں ہوتی؟ نہیں, بالکل نہیں ہوتی. چلے اس پہ بھی مزید بات کریں گے. میرا گلا خراب ہو گیا, لیکن میرے پاس ایک کلپ ہے. آغا عباس صاحب وہ کلپ دیکھیں.
ब्रेक के बाद आपसे और मुफ्ती साहब आपसे भी उस हवाले से ज़रूर जानूंगी। हो सकता है अभी कहती हैं कि भाई जिन आ गया, गला खराब हो गया। मैंने पहले ही डिस्क्लेमर डाल दिया कि अगर मेरी आवाज़ बदले तो ये ना जिस सोचे कि मेरे पर जिन आ गया है, ऐसा अल्लाह ना करे कभी ना हो। वैसे ये परसेप्शन है ना, यही तो है जो हम लेते हैं। यहाँ पे एक जल्दी से क्लिप देखते हैं और क्लिप के साथ ही हम चले जाएंगे एक ब्रेक पे, तो आइए देखते हैं। वेलकम बैक टू ये है ज़िंदगी। डर लगा आप लोगों को? मुझे तो लगा, ऐसी चीज़ें देख कर वैसे दिल घबरा जाता है। लेकिन वैसे मैं हॉरर मूवीज़ बहुत शौक से देखती हूँ और मुझे अच्छा लगता है, लेकिन कभी अकेले नहीं देखती क्योंकि वो डर लगता है, तो कोशिश करती हूँ अपने साथ किसी न किसी को साथ बिठाऊँ। आगा साहब, ये देखा आपने? ये क्या है? ये जिन्नात के असरात है इसमें या जादू के असरात? नहीं, देखिए इसमें जिन्नात के असरात तो कुछ भी नहीं लगते। कुछ नहीं लगते? कुछ भी नहीं लगते। इसमें जादू का कह सकते हैं आप, लेकिन जिन्नात के असरात तो कुछ भी नहीं। जिन्नात के जो असरात होते हैं उसमें ये होता है कि अगर औरत के साथ ऐसा मामला है जी, तो तबीयत थकी थकी गिरी गिरी सी रहेगी। अच्छा। बदहज़मी हो जाएगी और जिस्म की हड्डियाँ, जोड़, जॉइंट्स सब टूटना शुरू हो जाएंगे। बुखार की सी कैफियत रहेगी, चिड़चिड़ापन रहेगा, शौहर को भी बहुत डांटना शुरू कर देगी औरत। इस टाइप की चीज़ें मतलब ये ऐसे सिम्टम्स हैं जैसे आई एम श्योर हम सब अभी ये सोच रहे होंगे कि हम सब के ऊपर जिन है, क्योंकि ये बहुत कॉमन सिम्टम नज़र आ रहे हैं मुझे। अच्छा, देखिए जिन्नात में भी इस टाइप की चीज़ें होती हैं कि वो औरतों पे ज़्यादा आशिक हो जाते हैं, खूबसूरत औरतों पर। उनको जिन्नरियाँ नहीं मिली? हाँ, तो इस टाइप की चीज़ें इस टाइप की चीज़ें भी होती हैं। वो भी लड़ती होंगी ना घर पे जब जिन आते होंगे। देखिए आपने इंसान से क्यों प्यार कर लिया? तहजीब ज़दा किस्म के जो लोग हैं, सही, तहजीब ज़दा किस्म के जो लोग हैं उनको ख्याल ख़ाम ये है कि ये एक तसव्वुराती मखलूक है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर हम ऐसी सोच रखते हैं तो ये हमारी नादानी है। ये ऐसा नहीं है, ये बाकायदा एक अल्लाह की बनाई हुई मखलूक है जिसे अल्लाह ने आतिशी मखलूक कहा है। और ये आग से खल्क किया अल्लाह ने इसको। इंसान को मिट्टी से खल्क किया, इसको आग से खल्क किया। और बाकायदा सूरह जिन में बहुत बड़ा वाक़या है पूरा ये कि उन्होंने तलावत सुनी कुरान की, जिनों के एक ग्रोह ने तो उन्होंने सुन के बहुत वो इम्प्रेस हुए और वो जाके अपने कबीले में उन्होंने उसका ज़िक्र किया जी। और उन्होंने कहा कि हम इस्लाम लाना चाहते हैं। तो फिर बाकायदा रसूलुल्लाह ने उनको कलमा पढ़ाया और वो इस्लाम लाए बाकायदा। तो जिनों के अंदर मुसलमान जिनों के अंदर मुसलमान भी होते हैं और जिनों के अंदर कुफ़ार भी होते हैं। अच्छा। और जो शयातीन होते हैं जिन, वो कुफ्र करते हैं, कुफ़ार होते हैं, वो उनको शयातीन कहते हैं। अच्छा, और जो नेक और साले होते हैं उनको जिन्नात कहा जाता है। ठीक है। और शयातीन कभी कोई नेक काम नहीं करेंगे। ठीक है, वो हमेशा वर्गलाएंगे, वसवसे डालेंगे, तंग करेंगे, डराएंगे, वो ये सब करेंगे, शरारतें करेंगे, शरीर होते हैं वो। ठीक है। और ये नेक और साले होते हैं, ये इंसानों के काम आते हैं, इंसानों से दोस्ती रखते हैं, तंग नहीं करते। अगर आप इनमें खुसूसियत होती है, अगर आप इनको अजीमत डालें, यानी कि आप इनको अगर कसम दें किसी की और कोई दुआ पढ़ें और कोई कसम दें,
اللہ کا واسطہ دیں تو یہ مجبور ہوتے ہیں یہ اس کو ماننے کے لیے. اچھا مجبور ہوتے ہیں چلے جاتے ہیں یہ. ٹھیک ہے. بھوت اگر بدروحوں کی باتیں آپ سے پوچھوں تو کیا ہوگا؟ دیکھیے بھوت، آسیب جی، چڑیلیں یہ بھی جنات کی ٹیڑے پاؤں کرنے والی یہ بھی جنات اور شیاطین میں سے ایک قسم ہیں. اچھا ٹھیک ہے. چڑیلیں جو ہوتی ہیں وہ جنات کی بد کردار عورتیں ہوتی ہیں. اچھا. جنہیں چڑیلیں کہا جاتا ہے. اور جو یہ بھوت اور ویسے یہ ارواحیں وغیرہ ایسا تنگ نہیں کرتی ہیں، یہ ظاہر بات ہے عالم برزخ میں چلی جاتی ہیں. لیکن بھوت جو ہوتے ہیں وہ آسیب جو ہوتے ہیں وہ انہی کی قسموں میں سے ہوتے ہیں جو تنگ کرتے ہیں، شیاطین ہوتے ہیں بس وہ. لیکن اس کو ہم نئے نئے نام دے لیتے ہیں اور نئے نئے طریقے سے. بدروح جو کہتے ہیں نا، بھٹکتی ہوئی روح، جو کہ ہندو اس کا وجہ پتہ ہے اس کا معاملہ یہ ہوتا ہے جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تو جو شیاطین جو شریر قسم کے جنات ہوتے ہیں وہ اس کی شکل میں آ جاتے ہیں ڈرانے کے لیے، خوف یعنی کہ لوگوں میں پیدا کرنے کے لیے، پھیلانے کے لیے. تو جو بدرو کا تعلق ہے نا وہ ہمارے اسلام میں نہیں ہے، کیونکہ جس طرح صحیح قانون ہے کہ برزخ میں وہ معاملہ برزخ کا معاملہ کیا ہے؟ برزخ کا معاملہ ہوتا ہے حجاب. جب بندہ قبر میں گیا نا، ایسا نہیں کہ وہ بالکل مر گیا اور ختم ہو گیا، برزخ ہے اب حجاب میں آ گیا. اگر وہ نیک ہے تو اس کے معاملات جو ہیں وہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ میں، اور اگر وہ شخص برا ہے تو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. یہ انسان کی بات کر رہا ہوں. تو برزخ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حجاب، ایک پردہ. جیسے ہی کوئی مسلمان انتقال کرتا ہے وہ عالم برزخ میں چلے، ایک الگ دنیا ہے. چاہے وہ مسلمان ہو یا نہ ہو، انسان اگر مرے گا تو برزخ میں جائے گا. برزخ میں جائے گا. بالکل یہ روح جو ہے نا، روح کا تعلق اب اس دنیا سے نہیں ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یوزلی جو لوگ انتقال کر جاتے ہیں تو جو جن ہوتے ہیں برے شیطان، وہ کبھی کبھار کبھی کبھار کا معاملہ ہوتا ہے. یہ لازمی نہیں ہے کہ ہمیشہ ہر جن کسی کی شکل لے گا. جی دیکھیے میت کو تنہا کسی جگہ چھوڑنے کا حکم نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے. اس میں شیطان جو ہے سرایت کر سکتا ہے. جی جی. اور ایک کتاب ہے عالم عجیب ارواح، جی اس میں وہ جو عالم دین ہیں انہوں نے پوری ہسٹری اسی کی لکھی ہے، ان ارواحوں پہ، عجیب ارواحوں پہ لکھی ہے. تو اس میں کئی قصے انہوں نے لکھے ہیں کہ صاحب وہ تنہا اس روح کو چھوڑ دیا اور بیوی ڈر کے مارے باہر چلی گئی اور شوہر مر گیا تھا باہر گئی، وہ لوگوں کو بلانے کے لیے اس وقت تک اس میں شیطان سرایت کر گیا اور وہ اٹھا باقاعدہ اور اس نے چلا پھرا اور اس نے کیچڑ کے، وہ بارش ہو رہی تھی، کیچڑ کے پیر ویر سب بن گئے. تو اس نے حیران ہو گئی یہ کیا ہوا. تو اس نے کسی دن سے پوچھا تو انہوں نے کہا اس میں شیطان سرایت کر گیا. تو لیکن ایسا نہیں ہوتا، اس کے بھی حل ہوتے ہیں، اس کے بھی طریقے ہوتے ہیں. لیکن وہ بدروحیں نہیں ہوتی ہیں، وہ شیطان ہی گھس جاتا ہے اس کے اندر. اور شیطان کون ہوتے ہیں؟ وہ برے جن ہوتے ہیں. چلے یہ تو ہم باتیں بالکل صحیح ہے اور کافی آئی تھنک مجھے بھی کافی کلیئرٹی آئی ہے. جادو کی طرف تھوڑا سا اگر آتے ہیں تو جادو کے حوالے سے مفتی صاحب اگر میں آپ سے پوچھوں کوئی اچھا جادو ہوتا ہے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں قرآن مجید فرقان حمید سورہ بقرہ کے اندر یعلمون الناس السحر کہ جو شیاطین تھے وہ تعلیم دیا کرتے تھے سحر کی. بابل شہر ایک شہر تھا. وہ کیا کرتے تھے؟ ما یفرقون بہ بین المرء وزوجہ، میاں اور بیوی کے درمیان تفریق کرا دیا کرتے تھے، الگ جدائیاں کروا دیا کرتے تھے. مس انڈرسٹینڈنگز ٹھیک ہے نا. ہاں دیکھیں جادو کی 3 کائنڈس ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے سحر علوی، ایک ہوتا ہے سحر سفلی اور ایک ہوتا ہے عام جادو. اچھا. سحر علوی وہ جو فلکیات کے ذریعے کرایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، ستاروں کی چالوں سے جو. اچھا ٹھیک ہے. اور سحر سفلی وہ ہوتا ہے جو شیاطین جنات کے ذریعے کرایا جاتا ہے، جو سب سے برا سمجھا جاتا ہے، جو سب سے برا کم سمجھا جاتا ہے. بنگال میں سنا ہے. ہاں. اور تیسرا جو ہوتا ہے وہ جادو سے کہ ہم کہتے ہیں نا جیسے کسی کی محبت ہو گئی، کسی سے کوئی معاملہ ہو گیا، کوئی بہت اچھا خطیب ہے، کبھی آپ جب بیان کرتے ہیں تو جناب ایک جادو سا آ جاتا ہے. تو وہ ایک الگ ہے. یعنی کہ 2 جو ہے نا، ایک سحر سفلی اور سحر علوی، یہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. مگر ہم نے یہ دیکھا کہ ہم اس دین کے ماننے والے ہیں جس نے ہمیں ہر درجے پہ ہماری رہنمائی کی. بے شک. جب بھی کوئی ایسا معاملہ ہو تو پھر کیا ہونا چاہیے. چلیں یہ تو ہو گیا، کس طرح ہوا، کیا بھی معاملہ. سورہ فلق، سورہ ناس، قرآن مجید، فرقان حمید کی وہ آیات مبارکہ ہیں، وہ صورت مبارکہ ہیں، کتنا بھی علوی ہو یا سفلی ہو، آپ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھتے جائیں گے. دیکھیں جب آپ پڑھتے ہیں نا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، آپ نے اعوذ کیا، سب سے بڑا جو جن ہے، سب سے طاقتور جن وہ ہے ابلیس. جی بالکل. یعنی کہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ گرینڈ فادر، جی جی وہ ہے ابلیس. جیسے ہی آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں تو یہ سب سے بڑا جن ابلیس کئی کوسوں میل دور چلا جاتا ہے. کیا بات ہے. جب آپ سورہ فلق و ناس پڑھتے ہیں تو اس کی جو ضروریت ہے نا وہ آپ کے قریب نہیں آتی.
سبحان اللہ. لیکن کیا ہونا چاہیے اس میں آپ نے ذہن کو حاضر ناظر کریں, توجہ اور ارتکاز کے ساتھ پڑھیں. ذہن میں یہ بات رکھیں کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ کسی سے نہیں ڈرتا, اور جو اللہ سے نہیں ڈرتا تو پھر وہ ہوا پردہ بھی ہل جائے تو جن آ گیا اس سے ڈر جائے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جب وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا. انسان کا ذہن ایک کمال کی چیز ہے, وہ انسان کو کتنا ڈرا سکتی ہے وہ آپ اور ہم سب جانتے ہیں. اندھیرے سے ڈر لگتا ہے, ہم چیزیں امیجن کرنے لگ جاتے ہیں, تو ہم کافی چیزوں کو اپنے ذہن کے فطور کو بھی جن یا جادو کا نام دے دیتے ہیں. وہ میں آج کوشش یہی کر رہی ہوں, جہاں پہ حقیقت ہے وہاں یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ انسان کا ذہن پہ انسان کا کنٹرول ہونا بہت ضروری ہے. وقت ہے ایک چھوٹے سے بریک کا, جلدی سے جائیں گے, جلدی سے آئیں گے. اس حوالے سے بھی ضرور بات کریں گے انسان اپنے آپ کو کیسے کنٹرول کر سکتا ہے, اپنے ذہن کو ادھر ادھر جانے سے کیسے روک سکتا ہے. تو اسٹے ٹیونڈ, ویل بی بیک رائٹ آفٹر دس. بیٹا نہیں ہوں, کس نے کہا تھا مجھے بھوک لگی ہے؟ چلی جا تو یہاں سے, جا یہاں سے. I'm sorry. میں ریکویسٹ کر رہی ہوں آپ یہ نہ چلائیں پلیز, بہت ہو گیا یہ مووی. آپ لوگوں کو اگر ہارر مووی دیکھنے کا شوق ہو تو ضرور دیکھیے گا, آج گھر پہ جا کے ڈی وی ڈی لے آئیے گا اور دیکھیے گا. لیکن یہ ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ یہ جو موویز بنتی ہیں اس کے لیے بہت ہی اس کو مزیدار کرنے کے لیے عجیب و غریب چیزیں ڈال دی جاتی ہیں جو حقیقت سے بہت دور ہوتی ہے. ابھی آغا باز صاحب نے ہمیں بتایا بہت کلیئرلی کہ جس پہ جن چڑھ جائے اگر تو وہ اس طرح نہیں ریائیکٹ کرتے ہیں, اس میں سائیکولوجیکل بہت سارے مسئلے ہوتے ہیں. ابھی ہم انفیکٹ بریک کے دوران بھی بات کر رہے تھے تو بتایا گیا کہ ایسے ہوتے ہیں لوگ جن کی آواز بدل جاتی ہے, جن کے اندر بہت سارے لوگوں کی طاقت آ جاتی ہے. تو وہ کیا ہے اس کا جواب؟ جی جی, آپ کو غصہ آئے, مجھے غصہ آئے, آغا صاحب غصہ آئے, جب بہت زیادہ غصہ آئے گا تو قدرتی طور پہ ہماری آنکھیں لال ہونا شروع ہو جائیں گی, ٹھیک ہے, سانس پھولنا شروع ہو جائے گا, یہاں کی جو نسیں ہیں وہ پھولنا شروع ہو جائیں گی, اور آواز میں ایک بھاری پن سا آ جائے گا. بالکل, جب بھی کوئی آدمی لڑتے ہیں, اب تو ماشاءاللہ ہمارے روڈوں پہ لوگ لڑ رہے ہوتے ہیں, آگے نکلنے پہ لڑتے ہیں, تو آپ دیکھیں آواز میں تبدیلی آ جاتی ہے, تو پھر کیا اس پہ جن آ گیا؟ نہیں. اور یہ بھی تو یہ جی جی آپ, دوسری بات یہ کہ ابھی کسی عاملین کے پاس جائیں, وہ جادو والی معاملات بہت, کراچی میں لڑکے پاکستان میں بے روزگار ہیں, کسی کے بھی پاس بھی جائیں عامل یہ ایگری کریں گے آغا صاحب کہ بھئی آپ پر جادو ہو گیا. صحیح بات ہے, ٹھیک ہے, شادی نہیں ہو رہی آپ پر جادو ہو گیا. تو پورے پاکستان میں نوکری نہیں ہے تو جادو, بھائی کسی کو گھر نہیں مل رہا تو اس پہ جادو ہو گیا. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اتنے فارغ لوگ ہیں کہ ہر کوئی ہر کسی میں جادو کرا رہا ہوتا ہے, یہ سمجھ نہیں آتا مجھے. لیکن ہاں شاید جس کی طبیعت خراب ہو جائے. اچھا, لڑکیوں کے ساتھ یہ معاملات ہیں کہ مزے کی بات ہے, میں بھی طبیب ہوں, یہ آغا صاحب بھی طبیب ہیں. لڑکیوں کے ساتھ جو معاملات ہوتے ہیں ان میں مال خولے کی بیماری آ جاتی ہے. جی بالکل صحیح. کافی عرصے تک کسی لڑکی کی شادی نہ ہو تو کچھ جو ہوتے ہیں آپ یہ کہہ لیں کہ بخارات ہوتے ہیں جو دماغ پر چلے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کو کچھ تصورات میں کچھ چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں. اچھا, مطلب آنکھیں کھلی ہیں اس کے باوجود ہیلوسینیشن, ہاں, بخارات کی وجہ سے وہ کچھ اور دیکھ رہی ہے, حقیقت کچھ اور ہے
وہ دیکھ کچھ اور رہی ہے. تو بیسکلی سائیکولوجیکل ڈس آرڈر رائٹ. تو اسی طریقے سے ابھی ہم بات جب کر رہے تھے تو اور جو آواز تبدیل ہو جانا, تو آغا عباس صاحب آپ نے ایک بڑی مزے کی بات بتائی یہاں پہ کہ آپ نے کہا کہ بیٹا یہ اس پہ جنات کے اثرات نہیں ہوتے, انسان اپنا دماغ کا بہت تھوڑا سا پرسینٹیج یوز کرتا ہے. اگر انسان زیادہ کرنا چاہے تو انسان کیا کچھ کر لے, ایسا بھی ہے. انسان میں اللہ نے اتنی قوت دی ہے. جی. اب جیسے قرآن مجید میں آصف بن برخیہ کا ہے ذکر کہ تخت بلقیس جو ہے وہ لے کے آ گئے تھے, ایک پلک جھپکتے میں تخت بلقیس وہ لے کے آ گئے تھے. عنده علم الکتاب. ہاں تو لیکن کیا ہے, وہ انسان تھے نا, ان کے اندر اتنی قوت تھی. انسان اگر اپنی درجات اور قوت کو بڑھانا شروع کرے تو انسان جسم کے ساتھ نہیں, صرف روح کے ساتھ انسان یہاں سے دنیا کے دوسرے کونے میں امریکہ میں جا سکتا ہے, آ سکتا ہے. بتا دیجیے اس کو علم تہی ویزے کہتے کے ہیں. مسئلے ختم ہو جائیں سب کے. نہیں, اس کو علم تہی کہتے ہیں. علم تہی کہتے ہیں. انسان جا سکتا, آ سکتا ہے. انسان کی جو اب آپ کہیں گی کہ انسان اگر سو جاتا ہے تو قرآن میں ذکر ہے کہ انسان جب سو جاتا ہے ہم مار دیتے ہیں, انسان کی روح جو ہے نکل جاتی ہے, لیکن انسان مرتا نہیں ہے. انسان کی روح کے اوپر بھی حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا ایک شے ہے جسے نفس کہتے ہیں, وہ انسان کی سانس کو چلاتا ہے. انسان کی روح نکل جائے لیکن انسان کی روح, آپ نے دیکھو کہ آپ کی روح دبئی چلی گئی اور مچھر نے کاٹا تو ایک سیکنڈ آپ دبئی میں گھوم رہے تھے, مچھر نے کاٹا, آپ نے وہ فوراً مچھر کو مارا, آپ کی روح واپس ایک دم سرایت. ایک سیکنڈ کے توقف لیتی ہے روح, محتاج نہیں ہے فاصلوں کی, ایک سیکنڈ کا توقف. اس پہ تو اگین پورا ایک شو ہونا چاہیے جس پہ ہم ضرور بات کریں گے کہ روح خواب دیکھتی ہے. روح فاصلوں کا محتاج نہیں ہے, روح فاصلوں کی محتاج نہیں ہے. روح ایک سیکنڈ میں دنیا کے اس کونے سے اس کونے جا سکتی ہے, آ سکتی ہے. اسی کو ہم خواب کہتے ہیں. خواب دیکھتے ہیں ہم باقاعدہ, اور روح نکل کے باقاعدہ گردش کرتی ہے اور پھرتی ہے. اچھا, یہ بھی عالم عجیب ارواح جو کتاب کا میں نے حوالہ دیا, اس میں باقاعدہ کئی قصے اس قسم کے لکھے ہیں, اور علم تہی کا بھی ذکر اسی کتاب میں موجود ہے. تو یہ آپ کا ابھی میرا جو مقصد مجھے سمجھ میں آیا وہ یہ کہ انسان اگر اپنے آپ کو سمجھ لے, اس کی جو پوٹینشیل ہے دماغ کی اگر وہ سمجھ لے تو انسان اڑ بھی سکتا ہے, کچھ بھی کر سکتا ہے. جو بات کی تھی نا یہ آغا صاحب نے, وہ پورا تذکرہ یہ ہے سلیمان علیہ السلام قرآن کے اندر ہے. جی. ایک مجلس ہے, سلیمان علیہ السلام تشریف فرمائے. اس کو آپ ڈیٹیل میں مجھے ڈسکرائب کریں گے, ایک بریک لے لوں چھوٹی سی, کیونکہ بریک کا ٹائم ہو گیا, مجھے پتا ہے یہ بھی 30 سیکنڈ میں بات ہماری مکمل نہیں ہونی, تو ہم بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے اور پھر ہم اس کو ڈیٹیل پہ بات کریں گے. آپ بالکل نہ بھولیے گا اور ہم بالکل بھولنے نہیں دیں گے. قرآن کا واقعہ ہے یہ, بس زبردست. تو پھر تو کچھ نہیں, ہم آپ کو بتائیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد, کہیں نہ جائے گا, ملیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو یہ ہے زندگی. ایک سوال میں نے ویسے پوچھا تھا, اس کا جواب بھی لوں گی, لیکن پہلے آپ اپنی بات مکمل کریں مفتی صاحب. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کو بہت طاقت دی ہوئی. جی ہاں. اور نیک بندوں کو اللہ نے آن کیا ہے. جی ہاں بالکل. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, یہ ہمارے بندے ان کو کوئی خوف و خطر نہیں ہوتا دنیا میں کے اندر. وہ واقعات جو یہ واقعہ بیان قرآن کا واقعہ ہے, سلیمان علیہ السلام کا جو ہے وہ یہ آپ وہاں بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے, اپنی سلطنت کے اندر اپنی کرسی پہ بیٹھے ہیں, سارے وزیر, جنات, انسان, چرند پرند سب موجود ہیں. فرمایا کہ بھئی وہ ملکہ بلقیس کا تخت کون لے کے آئے گا؟ قرآن میں قال عفریت جن, اس نے کہا کہ حضرت میں لے کے آؤں گا. اچھا, اس کو نا عفریت کو اپنی طاقت پہ بڑا ناز تھا. جیسے ہمارے یہاں پہاڑی لوگ ہوتے ہیں, طاقتور ہوتے ہیں, باڈی بلڈر ہوتے ہیں, بڑی کہ جی عام آدمی میرا کیا کر سکتا ہے. جن کی وہ باڈی بلڈر کے ہاں سمجھا, باڈی بلڈر قسم کا جن تھا. قال عفریت اس قبیلے کا تھا. اس نے کہا آپ یہ محفل ختم کریں اور تخت آپ کے سامنے آ جائے گا, اس سے پہلے میں لے آؤں گا. آپ نے فرمایا دیر ہو جائے گی. عندہ علم الکتاب, ایک آدمی کھڑا ہوا جس کے پاس کتاب الہی کا علم تھا, جو اللہ کا دوست تھا, جو نبی کا دوست تھا. سبحان اللہ. کہا حضور آنکھیں بند کریں اور کھولیں. آنکھیں بند کری اور کھولی, جیسی آنکھیں بند کر کے کھولی ہیں تخت سامنے موجود تھا. سبحان اللہ. تو اللہ کے نیک بندوں کو اللہ اتنی طاقت دیتا, کیونکہ ان کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی کی جو رحمت کاملہ کی جو صفات ہوتی ہیں, اللہ صفات کو متصف کرتا ہے. بالکل صحیح. تو ہم نیک اگر ہو جائیں, اللہ سبحانہ و تعالی کے قریب ہو جائیں. بخاری شریف کی حدیث ہے, جب بندہ نفل پڑھتا رہتا ہے تو پھر کیا معاملہ ہوتا ہے, اللہ سبحانہ اس کی آنکھ بن جاتا ہے,
اللہ اس کے کان بن جاتا ہے, اللہ اس کے ہاتھ بن جاتا ہے, اللہ اس کے قدم بن جاتا ہے. تو اپنا تعلق رب سے مضبوط کر لیں, پوری دنیا آپ کے سامنے. ٹھیک ہے, یہ تو ایک طریقہ ہوا آف کورس کہ انسان اپنے اندر اپنی پوٹینشیل کو فلی یوٹیلائز کر سکے. دوسری طرف سے اگر ہم ایک طرف دیکھیں, وہ لوگ جن کی آواز بدل جاتی ہے, جن کے اندر بہت طاقت آ جاتا ہے, ایک جنون آ جاتا ہے, جس کو پھر جادو کا یا جن کا یا ابلیس یا اس طرح کے الفاظ کہہ دیے جاتے ہیں کہ اس پہ یہ چڑھ گیا تو وہ چڑھ گیا, یا اس پہ آصف کا سایہ ہے, اس طرح کی بہت ساری باتیں سننے میں آپ لوگوں نے دیکھی ہوں گی, گاؤں دیہات میں بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس میں بیسکلی کیا ہوتا ہے, اس میں ایک سائیکولوجیکل ڈس آرڈر ہوتا ہے جس کے آپ کے اندر زیادہ طاقت آ جاتی ہے, آپ کے اندر زیادہ آپ کی آواز بدل جاتی ہے. تو اٹس بیسکلی اے سائیکولوجیکل ڈس آرڈر. اس لیے جب بھی اس طرح کا کوئی مسئلہ ہو, سب سے پہلے تو ایک آپ ڈاکٹر سے چیک اپ کروائیں, گو ٹو اے سائیکیٹرسٹ, ان سے اپنے سارے علاج کروائیں, اپنا چیک اپ کرائیں. اگر وہ کہتے کہ نہیں مینٹلی یو آر فائن, پھر آپ کسی بابا کے پاس جائیں, ایسے بابا کے پاس جائیں جو کہ اوتھینٹک ہو. کن کے پاس جانا چاہیے آغا آباد صاحب, کیا نشانی ہے, کس شخص کے پاس جائے جو ہمیں لگے کہ یہ بندہ صحیح ہے, جس کے پاس جا کے علاج کروانا چاہیے؟ دیکھیے اس کے کیونکہ 2 نمبر لوگ تو بہت ہیں. جی ہاں, اس کے لیے میں عرض کروں کہ بہت ہی متقی پرہیزگار لوگوں کے پاس جانا چاہیے, جس میں تقوی اور پرہیزگاری ہو. اور پہلی بات تو یہ کہ جنات کے پاس صرف یہی کام نہیں ہے کہ وہ جسموں میں سرایت کر جائیں اور ادھم مچاتے پھریں. ان کی اپنی زندگی ہے, ان کی اپنی لائف ہے, ان کے اپنے بیوی بچے ہیں, ان کے اپنے گھرانے ہیں, ان کے اپنے خاندانی جھگڑے ہیں. وہ کہاں ادھر نکل کے آئیں گے. اسی پہ ہم تھوڑا سا پاز لینا چاہیں گے, بریکنگ نیوز آ گئی تو جلدی سے بریک پہ چاہتے ہیں, واپس آئیں گے, اس گفتگو کو مزید آگے بڑھائیں گے. آئی ہوپ آئی گیٹ ٹو کمپلیٹ مائی شو ٹوڈے. وی گوئنگ ٹو ٹیک اے شارٹ بریک, اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ونس اگین. وقت بہت کم ہے, اس لیے کوشش کروں گی بہت ہی جلدی اب اینڈ کی طرف آ جائیں. خدا نہ خواستہ کسی کے اگر جنات کے اثرات ہوں تو وہ لوگ کیا کریں, یہ بتا دیں. دیکھیے روزانہ سورہ فلق کو 100 بار پڑھیں اور اپنے اوپر دم کر لیں. سورہ فلق کو, ہاں, پانی پہ دم کریں, پی لیں, جادو چلا جاتا ہے, جنات کا جادو بھی چلا جاتا ہے اور دوسرا سحر بھی چلا جاتا ہے. اور دوسرے تعویذات ہوتے ہیں, قرآن کی آیتیں ہوتی ہیں, لکھ کے گلے میں ڈال لیں. اچھا, لیکن میں یہاں پر میرے پاس یہاں پہ نا یہ کچھ چیزیں پڑی ہوئی ہیں, یہ کھولیں گے آپ لوگ ایک ایک کر کے؟ اس میں کیا ہے مجھے نہیں پتا اس کے اندر کیا کیا نکلے گا. ایک ایک کر کے کھولیں, اس میں مجھے بتائیں یہ جو چیزیں ہوتی ہیں, ایک میں کچھ نیمبو ہے شاید, ایک میں کچھ اور ہے, کیا ہے یہ دیکھیں, یہ ہرا دھاگا ہے, کسی کپڑے خراب ہو جائیں تو وہ سی لیں. اور انڈا ہے, اس کا آملیٹ اچھا بن جائے گا. انڈے کے اندر سویاں ڈالی جاتی ہیں لوگوں بیوقوف بنانے کے لیے. بہت ساری چیزیں ایک عجیب, یہ مطلب بیوقوف بنانے کے بالکل یہ بیوقوف. جادو اس سے نہیں ہے. دیکھیں جادو ہوتا ہے, اس سے الگ بات ہے, مگر اکثر جادوگر جو ہے نا اپنی دکان چمکانے کے لیے ان کو رکھتے ہیں پوٹلی وغیرہ میں. جو بات کی تھی دیکھیں جادو ہے, یہ ایک حقیقت ہے, اس سے انکار نہیں ہے, مگر فی زمانہ جو ہے جادو کرنے والے یہ کہہ رہے ہیں آپ دکانیں بنانے والوں نے دکانیں بنائی ہوئی اور اس طرح کی سارے معاملات کر رہے ہوتے ہیں, لوگوں کو برباد کر رہے ہوتے ہیں. جادو کرنے والا اور کرانے والا دونوں جہنمی ہیں, بالکل جہنمی. لیکن دیکھیے جادو جو ہوتا ہے وہ کفریہ کلمات سے کیا جاتا ہے نا. مسلمان جو ہے وہ کسی کو ایزا نہیں دے گا, جادو نہیں دے, جادو اتار دے گا آپ کو قرآن سے, لیکن ایزا نہیں دے گا. لیکن جو کفریہ کلمات سے ہوتا ہے وہ اصل میں جادو ہوتا ہے. جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کہ میں نے سنا ہے کہ نیم کے کچھ پتے ہوتے ہیں اور کچھ ایک پیپل کے کچھ پتے, اس پہ کچھ پڑھ کے دم کر کے جادو کر دیتے ہیں, لوگوں گھر میں ڈال دیتے ہیں, گھر برباد ہوتے ہیں. اس طرح کے کفریہ کلمات سے لوگ کرتے ہیں. تو پھر اگر 100 دفعہ سورہ فلق پڑھیں گے تو چیزیں ختم. سورہ رحمان بھی اگر آپ اپنی بلند آواز سے پڑھیں یا گھر میں آپ ٹیپ ریکارڈ پہ لگا لیں, سی ڈی پہ لگا لیں, تو دیکھیے قرآن کی سورہ رحمان کی جو ویوز ہیں وہ پازیٹیو ویوز ہیں, اور یہ جو جادو ہوتا ہے یہ منفی لہریں ہوتی ہیں, نیگیٹو ویوز ہوتی ہیں, اور یہ سب کچھ ویوز کا کمال ہے. میری آواز آپ کی سماعتوں تک پہنچ رہی ہے, یہ ویوز ہے, یہ کوئی جادو نہیں ہے, یہ ویوز ہے. لیکن جادو کا تعلق جو ہے اس کا بھی ویوز سے ہے. یہ ویوز ہوتی ہیں جو آپ کو منفی لہریں ہوتی ہیں جو آپ کے ارد گرد پھیل جاتی ہیں, آپ کا روزگار ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے, بیماریاں آنا شروع ہو جاتی ہیں. پڑھوں تو ہمیشہ بلند آواز میں سوروں کو پڑھنا دیکھیں بلند آواز سے, اس لیے کہ بلند آواز کا جو آپ کا ساؤنڈ نکلے گا آپ کے گھر کے در و بام سے ٹکرائے گا. یوزلی جب ہم پڑھ رہے ہوتے تو اندر پڑھ رہے ہوتے ہیں, رائٹ. جب آپ کے گھر کے در و بام سے ٹکرائے گا تو
ऑटोमेटिकली जब उनके कानों तक ये आवाज़ जाएगी वो घबरा के आपके घर से भागेंगे, वो जो मनफी चीज़ें होती हैं। सही है, ठीक और है। पॉजिटिव जो आप उसके अपने घर में फैला रहे हैं तो उसकी वजह से वो तावीज़ों के हवाले से मैंने एक सवाल पूछा था अभी ब्रेक के दौरान, मैं चाहूँगी यहाँ पे भी पूछ लूँ। तावीज़ कुछ लोग होते नहीं हम तावीज़ नहीं पहन सकते, तावीज़ से बेद भी हो जाती है और फिर बाथरूम जाना पड़ता है, और तावीज़ कैसे, हम इससे बेहतर नहीं हम पढ़ लें कुरान की आयत। बात ये है कि कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुक्रतन व असीला, वालों अल्लाह का जिक्र करो, कसरत से करो, क्योंकि जब तुम अल्लाह को पुकारते हो तो अल्लाह तुम्हें पुकारता है। जब आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पुकारते हैं तो जो शयातीन होते हैं वो दूर चले जाते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया सूरह बकरा की तिलावत करो, अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ। जब आप सूरह बकरा की तिलावत करते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की फरिश्तों की इतनी बड़ी तादाद है कि ज़मीन से लेकर आसमान तक लड़ी बन जाती है। और जब जैसे ही फरिश्ते आना, यानी कि एक अल्लाह की फोर्स आना शुरू होगी तो जो नेगेटिव फोर्स है ना वो जाना शुरू हो जाएगी। अच्छा मुफ्ती साहब, मेरे पास एक कॉलर हैं, वो काफ़ी देर से कॉल कर रही हैं, तो उनसे देखते हैं कौन है। हेलो हेलो, ओह काफ़ी देर से होल्ड पे थी, आई एम सो सॉरी। सोबिया प्लीज़ ट्राई टू कॉल अस अगेन। अच्छा, एक तावीज़ के हवाले से ये देखिएगा, कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की आयत नहीं होती बल्कि औलिया कामिलीन ने इल्मुल आदात की रोशनी में आदात निकाले हुए होते हैं। जैसे कि मोबिलिंग का एक अलग कोड है, ठीक है, जोंग का अलग कोड है, हर एक का अलग कोड है ना। इसी तरह इल्मुल आदात रखने वालों ने जैसे बिस्मिल्लाह का 7, 8, 6 कोड निकाला हुआ, जूस निकाला हुआ, तो इसी तरह लोग तावीज़ात के लिए जो इसके माहिर होते हैं वो कोड निकालते हैं और वो गले में डाल देते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बुखारी मुस्लिम के अंदर एक मिलता है कि सैयदना इमाम हसन और सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के गले में आऊज़ु बिल्लाहि बिकलिमाति, ये पूरा एक आयत यानी कि दुआ लिख के गले में डाली थी कि ये शयातीन से और हमजात से महफूज रहे। सुन्नत है इस पे, आई थिंक और तो कोई देखिए, जो अगर कसरत से अगर नहीं पढ़ सकते हैं बहुत से लोग, तो उसमें आप उसको, जैसे अब मैं आपसे कहूँ कि आप कोई सनद मुझे लिख के दे दें फ़लाँ चीज़ की, आपने मुझसे कार ख़रीदी है, सनद लिख के दें, आप मुझसे कहें कि आप लिख के दें कि आपने मुझे भेज दी, इसी तरह से एक वो सनद है, आप पढ़ नहीं सकते तो आपने सनद के तौर पर अल्लाह का कलाम है, अरबी में उसको लिखकर अपने गले में डाल। क्योंकि कुरान की अगर बात करें, आयत की बात करें, तो उसको तो पढ़ना भी सवाब है, देखना भी सवाब है, सुनना भी सवाब है, गले में डालना भी सवाब है। बिल्कुल। और अगेन अभी आपने ब्रेक के दौरान मुझे बताया कि वेव्स होती हैं उसकी। अच्छा, एक कॉल आ गई है तो कॉल दे दें। हेलो हेलो, वालेकुम अस्सलाम, कौन जी, कौन सा बात कर रहे हैं? माशाल्लाह जी, इरशाद बात करो। मुझे आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लग रहा है और अल्लाह पाक ये प्रोग्राम जारी और सारी रखने की तौफीक दे। मेरी बच्ची पड़ी हुई है मेरे सामने है और इसके 9 साल की होगी, इसके साथ जन्नात के असरात है। जहाँ भी मैं जाता हूँ वो यही कहते हैं कि इसके साथ असरात तो जरूर है लेकिन गुंगे टाइप के और गैर मजहब के है। और मैं इतना परेशान हूँ कि मेरी बड़ी बच्ची है 10 साल की, मैं आपका प्रोग्राम भी देखना हूँ और मोदी साहब को देख रहा हूँ, बड़ा खुश हुआ हूँ, मैं फर्स्ट टाइम पे देख रहा हूँ। अल्लाह आपको जज़ा दे कि इसके बारे में कुछ मुझे बता दें। जिसके पास भी जाता हूँ वो कहता है हमारे पास इसका कोई हल नहीं। ये बचपन से इनके साथ जुड़ा हुआ है इरशाद भाई। अच्छा, कॉल कट गई है। आगा साहब, आप वो आपका शो, हमारा शो देख रहे हैं अभी, आप उनको क्या कहेंगे? देखिए, मैंने आपको बताया कि अगर वो निशानियां हैं कि बच्ची के साथ बदहज़मी है और जिस्म के जॉइंट्स 9 साल की बच्ची कह रहे हैं पड़ी हुई है और वो बिल्कुल बिल्कुल मफलूज हो गई अगर ये कंप्लेंट्स है उसके साथ, लेकिन ज़रूरी नहीं है अगर मफलूज हो गई है तो उसका ताल्लुक़ जिन्नात ही से हो। बहुत से लोग इस तरह से बिल्कुल वर्गला देते हैं जिन्नात से ताल्लुक़, उसका ताल्लुक़ ब्रेन से भी हो सकता है। अच्छा, कोई हल नहीं कर पा रहा। देखिए, मज़े की बात तो ये कि हर कोई ये कह रहा है कि जिन ज़रूर है मगर हम हल नहीं कर सकते। देखिए, आजकल के लोग कितने बेवकूफ़ सादे लोग हैं हमारे कि सारी ज़िंदगी आमिलों के पास जाते रहे। अल्लाह के बंदो, डॉक्टर के पास जाओ। अभी आपने ये बात की, जो नफ्सियात के लोग हैं उनके पास जाएं, आसाबी का मामलात हो जाते हैं, जहनी बीमारियां हो जाती हैं, कभी जॉइंट्स की प्रॉब्लम हो जाती है, मुख्तलिफ प्रॉब्लम होती है। आप आमिलों के पास जाएंगे, उनके पास सिर्फ एक ही है, 2 बातें करेंगे, जादू है, जिन्नात। अच्छा, जहाँ पे आपने मुझे ब्रेक में हम ये भी बात करते हैं, आपने कहा था साइंस के हवाले से भी, इस हवाले से एक बात है, साइंस को अगर हम पहले बीच में शामिल कर लेंगे, कॉल लेती हूँ, फिर आपसे वो बात भी करूँगी और इस बात को मुकम्मल करेंगे। इसका भी थोड़ा सा बता जी जी। हेलो, वालेकुम अस्सलाम, कौन सा बात कर रहे हैं? जी, फरहान साहब बात कर रहा हूँ। आवाज़ प्लीज़ इनकी वॉल्यूम थोड़ा बढ़ा देंगे। फरहान साहब बात कर रहा हूँ, फैसलाबाद से। जी जी सर, बोलें, क्या कहेंगे? तो मेरे साथ ये मसला है कि मुझे चीज़ें वगैरह नज़र आती हैं। आपको चीज़ें नज़र आती हैं? क्या चीज़ें नज़र आती हैं? यानी कि जिन्नात का असर वगैरह, इस तरह कह लें आप। जिन्नात का वगैरह नज़र आते हैं मुझे। आपको जिन्नात नज़र आते हैं? किस किस फॉर्म में नज़र आते हैं, थोड़ा डिस्क्राइब करें ना। यानी कि सोए हुए। आपको सोए हुए नज़र आते हैं? जी जी, जब मैं सोता हूँ तो
اچھا آپ جب سوتے ہیں وہ خواب آتا ہے؟ ہاں جی، جنات وغیرہ یہ جنات کی شکل کیسی ہوتی ہے ڈسکرائب کریں؟ ڈرونی یہ وہ اس طرح کی ہوتی ہے. اچھا صحیح ہے ٹھیک ہے. دیکھیے اگر آپ کو خواب میں جنات نظر آتے ہیں اور آپ کو پریشان کرتے ہیں، آپ سورہ جاسیہ 25ویں پارے میں ہیں، آپ لکھیے اور اپنے تکیے کے نیچے رکھ لیجئے. آپ کو اس دن سے نظر آنا بند ہو جائیں گے، آئیں گے ہی نہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اور آپ ہارر موویز پلیز نہ دیکھیں اور آپ پلیز جو ہیں وہ نمازیں قائم کریں. اچھا اس بچی کے لیے میں بتاؤں کہ اس بچی کے والد کو چاہیے کہ آب زمزم لیں پیور، اور اس میں تھوڑا سا 41 مرتبہ سورہ الفاتحہ پڑھیں، سورہ الحمد شریف پڑھیں، دم کریں، اس بچی کو روزانہ صبح و شام پلائیں، اور 70 مرتبہ سورہ الحمد پڑھ کے اس بچی کے سر پہ اور پیٹ پہ دم کریں. یہ 2 چیزیں ہو گئیں. آپ نے پہلے تو کہا 41 ٹائمز سورہ فاتحہ پڑھیں آب زمزم کے اندر، اور صبح بھی پلائیں اور شام کو بھی پلائیں. یہ دن میں 2 دفعہ آپ کو کرنا ہے. دوسری ابھی آپ نے بولا کہ سورہ فاتحہ 70 ٹائمز پڑھیں، صبح دوپہر شام پڑھیں اور اس کے سر پہ اور پیٹ پہ دم کریں. اچھا تیسری چیز جو اہم ہے وہ بھی کہ آپ شہد خالص لیں، وہ بچی کو کھلائیں، مسور کی دال کھلائیں بچی کو آپ قرآن کریم زیادہ سے زیادہ سنوائیں یا پڑھوائیں. بچی کو آپ کسی بھی جانور کا گوشت کھلائیں، چاہے وہ بکری ہو، چاہے وہ گائے ہو، چاہے وہ مرغی ہو، اس کے گردن سے قریب کا گوشت کھلائیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ دماغ جو ہے وہ کام کرنا شروع کرتا ہے، دماغ تمام اعضاء کو چلاتا ہے، تمام اعضاء کو ہینڈل جو کرتا ہے وہ دماغ کرتا ہے نا. تو اس سے یہ کرنا چاہیے ان کو، وہ ضروری ہے. اور اگر جنات ہوتے تو کوئی نہ کوئی اس مسئلے کو حل کر چکا ہوتا، میں سمجھتا ہوں، ہے نا. کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. سائنس کے حوالے سے بھی آپ ایک بات کرنا چاہتے ہیں، سائنس کے حوالے سے میسج بھی بنا دیجیے گا. ہاں سائنس کے حوالے سے دیکھیے، امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس ان کے صحابی ابو بصیر پہنچے تو دیکھا کہ گھر کے اندر کچھ لوگ ملنے آئے ہیں. تو وہ باہر انہوں نے توقف کیا. جب وہ لوگ جانے لگے تو انہوں نے بھی دیکھا کہ پیلے قسم کے لباس پہنے ہوئے ہیں. تو امام جعفر صادق علیہ السلام سے جب ان کی ملاقات ہوئی، ان کے صحابی کی ابو بصیر کی، تو انہوں نے کہا مولا یہ کوئی نئے چہرے تھے اور ان کے عجیب سے چہرے تھے اور پیلے سب لباس اور لمبے. تو مولا نے فرمایا ابو بصیر یہ جنات کا ایک وفد تھا جو ہم سے کچھ مسئلے مسائل اپنے ڈسکس کرنے آیا تھا. تو انہوں نے وہاں ابو بصیر کہتے ہیں کہ وہ 3 کونے والے شکل تھے جسے آج کل ایلینز کہتے ہیں. اور یہ سائنسدانوں نے آسمانوں پہ زمین اور آسمان کے درمیان میں ان کو دیکھا اور ان کو ایلینز کا نام دیا. ان کو اسلام کا اور جنات کا نہیں پتا. لیکن اگر آپ پیچھے سے یہ دیکھیں آپ امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیثیں، تو وہ ایلینز جو ہیں وہ اصل میں جنات ہی ہیں. ان کی تقریباً بڑی بڑی آنکھیں ہوتی ہیں، سیاہی مائل رنگت ہوتی ہے، اور ان کے تکونی چہرے ہوتے ہیں، مطلب 3 کونے والے چہرے ہوتے ہیں. تو یہ وہ ہیں، لیکن وہ جنات ہی ہوتے ہیں، وہ ایلینز نہیں ہوتے. انسان کے دماغ کہاں تک نہیں، ہمارے وہی وی ہیو آور ریسٹرکشنز، لیکن کیا بات ہے. اب کوئی میسج دیں گے مفتی صاحب؟ میسج یہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ یقین کامل رکھیں، بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف لو لگائیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھیں. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلیں گے، جنات جادو سب چیزیں آپ سے دور رہیں گی. صرف اللہ سے ڈریں، یہ جادو جنات سے نہ ڈریں. ہوتا یہ ہے کہ لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے، ان چیزوں سے ڈرتے ہیں. وہ چیزیں اور ڈراتی ہیں، کیونکہ جو چیز آپ کے لاشعور میں ہے وہ ریکال ہوتی ہیں، شعور میں آتی ہیں، تصورات میں آپ کو وہ چیزیں سب دکھتی ہیں. قرآن مجید فرقان حمید کا ترجمے کے ساتھ آپ اس کو ریسائٹ کریں، پڑھیں. آپ کا جتنا تعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے قریب ہوتا جائے گا، یہ تمام چیزیں جو بظاہر ہیں وہ آپ سے دور ہوتی چلی جائیں گی. کیا بات ہے، بیوٹیفل میسج ہے مجھ سے. آپ صاحب ایک سوال میں نے پیچھے پوچھا تھا جو رہ گیا، اور میں چاہوں گی آخر میں بالکل آپ بتا دیں، اگر مجھے خوف ہے یا ڈر ہے رات کے اندھیرے سے تو کیا کیا جائے؟ وہ جو ہم کہتے ہیں نا شاید ایک شیڈو بھی دیکھے تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ شاید کوئی کھڑا ہوا ہے. تو اس چیز کو، اس وسوسے کو دور کرنے کے لیے کچھ آیا ہے؟ دیکھیے آپ سورہ ناس ایک بار پڑھ لیجئے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سونے سے پہلے ایک بار سورہ ناس پڑھ لیجئے، آپ کو خوف نہیں محسوس ہوگا. زبردست، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ دونوں کا. آئی ایم شیور آج کے ہمارے شو سے بہت سارے لوگوں کو فائدہ بھی ہوا ہوگا، بہت ساری ہماری مسکنسیپشن سے وہ دور ہوئی ہوں گی، میری تو یقین جانے ہوئی ہیں. اور ہمارے پاس ایک ایسا کہتے ہیں نا، ہمارے پاس ایک ایسی طاقت ہے سورہ فلق اور سورہ ناس کہ اس سے کہ میں کیا سمجھتی ہوں کہ بہت بڑے بڑے مسئلے ہمارے حل ہو سکتے ہیں. تو زیادہ ٹینشن نہ لیں، اللہ پہ اپنا یقین رکھیں، اور اللہ ہی بچانے والا ہے، مارنے والے سے کہتے ہیں نا بچانے والا بڑا ہوتا ہے. اس کو اپنے ساتھ رکھیں اور کچھ غلط نہیں ہوگا. جو آپ کے نصیب کا ہے وہ آپ ہی کا ہے، جو آپ کے نصیب میں نہیں ہوگا وہ دعاؤں سے اچھی چیزیں تو ضرور حاصل کر سکتے ہیں. اسی نوٹ کے ساتھ سائرہ کبیر ہمارے مہمان اور ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں. اللہ حافظ.